अस्सलाम वालेकुम जी। आज के खसूसी ब्लॉग में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इस वक्त हम देवताई गेस्ट हाउस में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान आज अपने 2 रोज़ा दौरे पर बीजिंग पहुंचे हैं और सुबह से ही जैसे ही वो यहाँ पर तकरीबन 7:20 पर यहाँ पर वो पहुँचे और उसके बाद से ही उन्होंने मुलाकातें शुरू कर दी। और इस बार लग रहा है कि वज़ीर आज़म का जो फोकस है वो ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के जितने भी मुतलका शोबाजात हैं वो उन पे फोकस किए हुए हैं और कारोबारी जो अफराद हैं उनसे उनकी आज सुबह मुलाकातें हुई। चीन के बड़े बड़े जो कारोबारी ग्रुप हैं उनके नुमाइंदों से वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज मुलाकातें की और काबीना के अरकान भी उनके साथ मौजूद थे। इस वक्त मेरे साथ बीजिंग में मौजूद पाकिस्तानी सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद हैं। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे, उनसे हम राय लेंगे वज़ीर आज़म के हालिया दौरे के बारे में। और ये वज़ीर आज़म इमरान खान का तीसरा दौरा है जो कि इक़्तिदार में आने के बाद इमरान खान ये कर रहे हैं। मेरे साथ पहले मौजूद हैं असगर साहब, हैं एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं बीजिंग में। और साथ में ज़ुबैर बशीर साहब हैं, ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस के साथ मुंसलिक हैं और काफ़ी वसी तजर्बा रखते हैं दोनों चीन के अमूर के हवाले से और पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात को बड़ी गहरी नज़र से देखते हैं। पहले हम बात करेंगे असगर साहब से। सर बताइएगा कि वज़ीर आज़म के ये जो मुसलसल दौरे हैं चाइना के, एक तो पाक चीन दोस्ती को मज़ीद मुस्तहकम होगी इन दौरों से, और बाकी इस दौरे की आप क्या अहमियत देखते हैं? जी, इस दौरे की बड़ी अहमियत है। जैसा भी आपने खुद कहा कि जब सुबह इमरान खान साहब तशरीफ़ लाए तो बीजिंग के कैपिटल एयरपोर्ट पर उनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। और फिर जैसे ही वो देवताई स्टेट गेस्ट हाउस में तशरीफ़ लाए तो उन्होंने बिल्कुल आराम नहीं किया और यहाँ पे जो चीन की चंद बड़ी कंपनीज़ हैं उनके CEO और दूसरे जो उनके हेड्स हैं उनसे मुलाकातें शुरू कर दी। और अभी आज उन्होंने चाइना बिज़नेस फोरम से ख़िताब करना है। उसके बाद आज उनकी मुलाकात वज़ीर आज़म ली केचियांग से पीपल्स ग्रेट हॉल में होगी। और ये दौरा बड़ी अहमियत का हामिल है। इसमें मज़ीद पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो इक़्तिसादी जो तल्लुकात हैं उनको और वसअत देने के लिए बातचीत की जाएगी और CPEC के तहत और उसके अलावा मुख्तलिफ और जो प्रोजेक्ट्स हैं वो उसमें पाकिस्तान और चीन के दरमियान शुरू किए जाने का इम्कान। सर हमने इससे पहले भी जो दौरा था वज़ीर आज़म इमरान खान का वो भी हमने मिल के कवर किया था और उस वक्त उन्होंने ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब किया था और बड़ी तादाद में जो है वो कारोबारी हजरात को उन्होंने दावत दी थी कि वो पाकिस्तान आएँ और वहाँ पे इंडस्ट्री लगाएँ। तो ये भी एक उसी का तसलसल लग रहा है। जी बिल्कुल, चूँकि पाकिस्तान में स्पेशल इकनॉमिक जोन 3 उनको प्रायोरिटाइज़ किया गया है जिन पे तेज़ी से काम जारी है। तो बुनियादी तौर पर वज़ीर आज़म यहाँ की कंपनीज़ को और बिजनेसमैनों को ये दावत देंगे कि वो पाकिस्तान आएँ और वहाँ पे और फिर पाकिस्तान में ख़ास तौर पर हुकूमत ने तरजीही बुनियाद पर पॉलिसियाँ जारी की हैं जिसमें चीनी ताजरों को और चीनी कंपनियों को तरजीही बुनियादों पर सहूलियात दी जाएंगी ताकि वो वहाँ पे जाएं और अपना कारोबार शुरू कर सकें। थैंक यू। ज़ुबैर साहब आप बताइएगा, आपका बड़ा इंटरेक्शन रहता है कि जितने भी पाकिस्तानी डेलीगेशंस आते हैं उनके साथ आपकी गपशप होती रहती है और अंदर की खबरें भी आप जानते हैं। तो वज़ीर आज़म के इस दौरे की आप क्या अहमियत देखते हैं? देखिए, पाकिस्तान की जो इस वक्त इकनॉमिक सूरत हाल है उसमें जो पाकिस्तान अब मॉडल फॉलो करने जा रहा है वो है एड नहीं ट्रेड। और आज इस तरह यसर साहब ने बताया कि आज जब दिन का आगाज़ हुआ है तो पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने जो मीटिंग्स अब तक की हैं वो सभी बिजनेसमैन के साथ मीटिंग है और इसके बाद जो शाम में मीटिंग्स होंगी वो ऑफिशियल मीटिंग्स होंगी जिनमें वज़ीर आज़म के साथ और दीगर जो अकाबरीन हैं उनके साथ मुलाकात होगी। तो पाकिस्तान का एक तो मौक़िफ़ जो है वो बड़े अरसे से हमें नज़र आ रहा था कि पाकिस्तान अब अपनी जो माशी सूरत हाल है उसको बेहतर करने पर फोकस कर रहा है। तो चीन का जो मौजूदा दौरा है वज़ीर आज़म पाकिस्तान का, इससे एक चीज़ तो अब वाज़ेह हो चुकी है कि पाकिस्तान जो मुख्तलिफ इकनॉमिक जोन हैं पाकिस्तान में काम कर रहे हैं उनको तेज़ी से तरक्की देना चाहेगा ताकि पाकिस्तान में रोज़गार की सूरत हाल बेहतर हो,
پاکستان کے جو اس وقت مالی مسائل ہیں وہ تیزی سے حل کی جانب بڑھیں. تو ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کا یہ جو دورہ ہے اس حوالے سے کافی ثمرات لے کر جائے گا اور پاکستانی عوام کو اس حوالے سے اچھی خوشخبریاں اور اچھی نیوز جو ہیں وہ اس دورے سے ملے. ویسے ہمارے یہاں پہ جو چینی سرمایہ کاروں سے اور کمپنیوں سے انٹریکشن ہوتا رہتا ہے تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ چینی جو انویسٹرز ہیں وہ بڑے پاکستان ان کے لیے ایک اٹریکٹیو لوکیشن ہے. وہ وہاں پہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں. کچھ تحفظات وہ رہتے ہیں کہ ہمارے بزنس کی ہماری جو ہم وہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گے تو اس کو حکومت تحفظ کیسے دے رہی ہے. تو اس حوالے سے بھی حکومت اقدامات اٹھا رہی ہے. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مزید اٹریکشن لائے گی یہ؟ جی اس سے پہلے ہم اس طرح کی جو میٹنگز دیکھتے ہیں وہ منسٹرز لیول پر ہوتی ہیں کہ اتنے بڑے جو بزنس مین ہیں وہ نارملی پرائم منسٹر کے ساتھ میٹنگ نہیں کرتے. آج کی جو میٹنگز ہیں ان میں پرائم منسٹر کی براہ راست موجودگی اور پھر جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں ہمیں دیکھا کہ جو بڑے پاکستان کے تمام منسٹرز ہیں وہ بھی آج ان میٹنگز میں موجود رہے، جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جو ان انویسٹرز کے یا ان بزنس مین کے جو تحفظات ہیں ان کو براہ راست ایڈریس کرنے کی کوشش کی گئی ہے. یقیناً پرائم منسٹر کی جانب سے کچھ ایسی ایشورنس اور کچھ ایسی ان کو پاکستان کے حوالے سے انسینٹیو دیے گئے ہوں گے کہ وہ بہتر انداز میں پاکستان میں آئیں اور اپنے بزنس کو فروغ دیں. اور نہ صرف جو پاکستان ایک بڑی مارکیٹ ہے اس وقت انویسٹمنٹ کے لیے جہاں ایک اسپیس موجود ہے مختلف سیکٹرز میں، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ایک عرصے تک ہم بھی ایک بند سوسائٹی رہے کیونکہ انویسٹمنٹ نہیں آ سکی کیونکہ ہم ٹریڈ وار اور ٹیرر کی وجہ سے پاکستان اس طرح سے اوپن نہیں رہا، متاثر ہوا. لیکن اب الحمدللہ اس طرح کی میٹنگز کے بعد ہمیں یہ سمجھ آ رہا ہے کہ اب آنے والے دنوں میں پاکستان کی ڈائریکشن جو ہے وہ معاشی ہوگی اور اس میں پاکستان ضرور رہا. سر آپ تھوڑا بتانا چاہیں گے کہ کیا اسپیشلٹیز ہیں اور یہ کون سے گروپ ہیں جو آج وزیر اعظم سے ملے ہیں؟ آج دراصل 4 بڑی چینی کمپنیوں، ایک MCC ہے جو کہ معدنیات کے حوالے سے جس کا بڑا نام ہے اور وہ پاکستان میں پہلے سے کام بھی کر رہی ہے، ان کے ساتھ مزید سرمایہ کاری کے حوالے سے بات ہوئی ہے. اس کے علاوہ ایک ٹائر بنانے والی چین کی ایک بڑی کمپنی کے جو CEO ہیں انہوں نے بھی وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے اور ان کے ساتھ سرمایہ کاری کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا ہے. اور اسی طریقے سے اورینٹ اور ایک اور گزوبا جو گروپ ہے جو پاکستان میں یہ جو کول گیسیفیکیشن کے حوالے سے سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے اور بڑے پیمانے پہ سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے، تو ان سے آج وزیر اعظم نے ملاقاتیں کی ہیں اور ان سے سرمایہ کاری کے حوالے سے ان کو دعوت دی ہے کہ وہ پاکستان آئیں، سرمایہ کاری کریں تاکہ پاکستان میں روزگار کے مواقع بہتر ہوں اور پاکستان مزید آگے خوشحالی کی طرف بڑھے. ایک اور چیز کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا کہ پاکستان اور چین کے درمیان فری ٹریڈ ایگریمنٹ پہ دستخط ہوئے تھے کافی عرصہ ہو گیا، لیکن اس کی ابھی تک امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی اور جس کی وجہ سے جو پاکستان سے چین کو ایکسپورٹس جتنی تیزی سے بڑھنی چاہیے تھی وہ نہیں ہو سکی. تو اس دورے کے دوران اس پہ بھی بات چیت ہوگی اور امید ہے کہ جلد ہی اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہوگا اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو پاکستانی تاجر ہیں وہ چین میں اپنی جو اشیاء ایکسپورٹ کر سکیں گے اور جو ہمارا ایکسپورٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے وہ اس پہ اس بیلنس ہو سکے. یہ جو ہے اصغر صاحب نے اور زبیر بشیر صاحب نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ کون سی کمپنیاں ہیں وہ کیا کرتی ہیں اور وزیر اعظم کے دورے کی کیا اہمیت ہے. تو انشاءاللہ وزیر اعظم کل بھی یہاں پر موجود رہیں گے، تو جتنی بھی امپورٹنٹ اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم اپنے ولاگ کے ذریعے آپ سے شیئر کریں گے. تھینک یو.